बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम फर्स्ट ईयर की इंग्लिश की पोएम नंबर 12 रुबाइयात का उर्दू तर्जमा करेंगे। रुबाइयात। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि रुबाइयात, रुबाई क्या होती है और रुबाई की जमा होती है रुबाइयात। रुबाई 4 शेरों पर मुश्तमिल एक स्टेंजा, आप देख लें 4 शेर मिलकर एक रुबाई बनाते हैं, तो ये जमा के तौर पे वर्ड इस्तेमाल किया गया है रुबाइयात। फेथ इज़ लाइक इब्राहिम एट द स्टेक टू बी। फेथ, ईमान, इज़ लाइक इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसा है, एट द स्टेक, खतरे में। सेल्फ ऑनरिंग एंड गॉड ड्रंक इज फेथ, हियर मी। सेल्फ ऑनरिंग, खुददारी, एंड गॉड ड्रंक, और अल्लाह ताला के इश्क में डूब जाना ईमान है। इज फेथ ईमान है। हियर मी, मेरी बात सुनो। यू होम दिस एज वे सो कैप्टिवेट। यू होम, तुम, जिनको इस दौर के तौर तरीके, एज दिस एज वे यानी दौर हाज़र आप कह सकते हैं इसको, इस दौर के तौर तरीके सो कैप्टिवेट, इतने दिलकश लगते हैं। टू हैव नो फेथ इज वर्स दैन स्लेवरी। टू हैव नो फेथ, ईमान का ना होना, इज वर्स दैन स्लेवरी, गुलामी से बदतर है। बैड वर्स वर्स्ट, यानी ज़्यादा बुरा है। ईमान का ना होना गुलामी से ज़्यादा बुरा है। म्यूजिक ऑफ स्ट्रेंज लैंड्स with Islam's fire blends। म्यूज़िक, मौसीकी, ऑफ स्ट्रेंज लैंड्स, अजनबी सरजमीन की। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे अजनबी सरजमीन जो है अजम को कहा जाता है, यानी अरब के अलावा बाकी जो कंट्रीज आ जाते हैं जिनको हम अजम कहते हैं, गैर अरब। विद इस्लाम्स फायर ब्लेंड्स, इस्लाम के सोज या जज्बे के साथ यकजान होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, इस्लाम्स फायर, इस्लाम का जज्बा, तो ये इस्लाम का जज्बा से मुराद है अरब के सोच से, अरब के सोच से इस्लाम, यानी क्योंकि अरब से इस्लाम शुरू हुआ था, तो लिहाजा स्ट्रेंज लैंड्स क्या हैं, अजम, यानी अजनबी सरजमीन, और इस्लाम क्या है, अरब के तौर पे, यानी इस्लाम फायर के साथ अरब के सोज से यकजान होता है, ब्लेंड करता है, इम्तजाज करता है, यकजान होता है। म्यूजिक, मौसीकी, ऑन विच द नेशंस हार्मनी डिपेंड्स, ऑन विच, जिस पर, द नेशंस हार्मनी डिपेंड्स, कौम की हम आहंगी, कौम का इत्तेहाद इन्हिसार करता है। एम्प्टी ऑफ कॉनकॉर्ड इज द सोल ऑफ यूरोप। एम्प्टी है, खाली है, ऑफ कॉनकॉर्ड, वहदत से, इत्तेहाद से, कॉनकॉर्ड इत्तेहाद, वहदत, हम आहंगी, इज द सोल ऑफ यूरोप, यूरोप की रूह। तो पोइट यहाँ पे अल्लामा इकबाल ने ये पोइम लिखी है कि अल्लामा इकबाल यानी पोइट यहाँ पे कहता है कि यूरोप की रूह इत्तेहाद से खाली है। हुज सिविलाइजेशन टू नो मक्का बेंड्स, जिसकी तहजीब किसी मक्का की तरफ नहीं झुकती। यानी शायर यहाँ पे कहता है कि मुसलमानों का किबला जो है वो एक है। तमाम मुसलमान जो हैं वो किबला का रुख करते हैं, यानी एक पॉइंट, एक ऐसी जगह है
جہاں پہ وہ مل کر ایک ہو جاتے ہیں، جہاں پہ ان میں اتحاد پایا جاتا ہے۔ لیکن یورپ کی روح جو ہے وہ اس بات سے خالی ہے، کیونکہ ہر کوئی مختلف مذہب رکھتا ہے اور ہر ایک کا قبلہ جو ہے وہ مختلف ہے۔ سو ہو سویلائزیشن ٹو نو مکہ بینڈس، جس کی تہذیب کسی مکہ یعنی مکہ کی طرف نہیں جھکتی۔ Love's madness has departed in love's madness، محبت کا جنون has departed، ختم ہو چکا ہے، دم توڑ چکا ہے، روانہ ہو چکا ہے، یعنی ختم ہو چکا ہے، محبت کا جنون ختم ہو چکا ہے۔ In the Muslims veins the blood runs thin، مسلمانوں کی رگوں میں the blood runs thin، پتلا خون دوڑتا ہے۔ رینکس بروکن، صفیں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ ہارٹس پرپلیکسڈ، دل پریشان ہیں۔ پریئرس کولڈ، عبادت بے مزہ ہے، بے لطف ہے، یعنی عبادتیں بے مزہ ہیں، بے لطف ہیں۔ نو فیلنگ ڈیپر دین دا اسکن، یعنی فیلنگ جو ہے ذوق و شوق، احساس ڈیپر نہیں، زیادہ گہرا نہیں، ذوق و شوق نو ڈیپر، زیادہ گہرا نہیں، دین دا اسکن جلد کو کہا جاتا ہے، یعنی دکھاوے کی حد تک، یعنی صرف ظاہری ذوق و شوق کے سوا کچھ بھی باقی نہیں ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ پوئم لکھی ہے علامہ محمد اقبال نے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، چونکہ یہ انگلش پوئم جو ہے یہ علامہ محمد اقبال کی اصل پوئم جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے اردو سے انگلش میں، تو میں چاہوں گا کہ آپ کو علامہ اقبال کی یہ پیاری سی نظم سنا دی جائے یہاں پہ اینڈ پہ۔ تو علامہ محمد اقبال کی اصل نظم یہ ہے: یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی۔ سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار، سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی۔ عرب کے سوز میں ساز عجم ہے، عرب کے سوز میں ساز عجم ہے، حرم کا راز توحید امم ہے۔ تہی وحدت سے ہے اندیشہ غرب، تہی وحدت سے ہے اندیشہ غرب، کہ تہذیب فرنگی بے حرم ہے۔ محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے۔ صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق، صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق، کہ جذبے اندروں باقی نہیں ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، اس کے ساتھ ہی علامہ محمد اقبال کی پوئم رباعیات، جو کہ فرسٹ ایئر کے سلیبس سے لی گئی ہے، پوئم نمبر 12 کے طور پہ اس کے ساتھ ہی ختم ہوتی ہے۔ تو نیکسٹ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔